हेलो हेलो। हाँ बोलो। जी मुफ्ती उमर बोल रहे हैं? मुफ्ती उमर बोल रहे हैं मतलब? क्या नाम है आपका? मोहम्मद उमर। अच्छा अच्छा, मुफ्ती हैं मौलवी हैं? आप कौन है? जी मैं नूर हसन बोल रहा हूँ। आप कौन है, मुफ्ती हैं कि मौलवी हैं? नहीं, मैं तो एक सादा आदमी हूँ, आम आदमी हूँ। अच्छा, आम आदमी क्या होता है? आम आदमी क्या होता है आपको नहीं मालूम? आम आदमी क्या होता है? नहीं, आम आदमी क्या होता है? किसने आलिम बनाया आपको? आप मैंने आलिम हैं? मैंने कब कहा कि मैं आलिम हूँ? आप बोले किसने आलिम बनाया? रात मुनाजरा कर रहे थे ना ग्रुप में? हाँ, मुनाजरा कर रहा था। आपको भी करना है तो बोलिए। बहुत बड़ी बेइज्जती हुई है तुम्हारी। कोई बात नहीं, वो कहीं किसी भी बात का जवाब ही आवाम नहीं दे फैसला पाए हो। कर रही है कौन किसकी बेइज्जती हुई है। वही तुम्हारी बेवकूफ़ी सुन रहा था, तो मैंने सोचा लाओ मैं भी देखूं। इन तुमको कल दो उमर बार साहब को फोन कॉल किया, करके। फोन नहीं उठाए तुम। हैं? तुमको कल मैंने 2 बार फोन किया, फोन उठाए क्यों नहीं? मुझे किस टाइम? वही शाम को। किसी और का कॉल आ गया होगा, तो हो सकता है इस वजह से नहीं उठाया हो। और क्या पता नमाज का टाइम हो, समझे? और हो सकता है कि मेरा मोबाइल साइलेंट भी हो, क्योंकि मोबाइल साइलेंट कर देता हूँ मैं रात को। अच्छा अच्छा, कई कई वजह है आपकी। हाँ। चलिए, क्या? बोलिए, किस हाँ, किस क्या? मैटर पे बात करना चाहते हैं? हम्म, आपको नहीं मालूम किस मैटर पे बात करना है? नहीं, आप चुने। मौजू को आप आसान समझते हो, जिसमें आपको महारत हासिल हो, आप उसको चुन लें। तो वही मेरी तरफ से भी समझ लो, जिसमें आपको महारत है वही अच्छा सुन ले और बात कर लें। आइए। अच्छा, यानी आप नहीं चुनेंगे? नहीं नहीं भाई, आपको मैंने इख्तियार दे दिया ना, आप सुनिए। मुझे इख्तियार दे दिया आपने? हम्म। अच्छा, फिर वापस तो नहीं फिरेंगे? हैं? ये वापस करने से क्या होता है? इख्तियार दे दिया आपको मौजूद चुनने का, तो आप अच्छा मौजूद चुने। ये वापस का क्या होता है? अच्छा। हाँ, चुनिए। जिसमें आपको ज्यादा महारत हो वो मौजूद चुनिए। मुझे तो अल्हम्दुलिल्लाह किसी भी मौजू को तुम चुन लो जिसमें तुम महारत हासिल रखते हो बहुत ज़्यादा। अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो किसी भी मौजू पर बात कर सकता हूँ। अच्छा इल्म गैब हो, नूर बशर हो, हाजिर व नाजिर हो, इख्तियार रसूल हो, कुछ भी हो। अच्छा अच्छा। चलिए, हाँ। इल्म गैब पे आपका क्या दावा है? नहीं, आप बताइए आपका क्या दावा है? लो, अभी बोल रहे थे हम, अब किसी पे भी बात कर लेंगे। इल्म गैब पर आपका क्या दावा है, वही तो मैं पूछ रहा हूँ। अकीदा, अकीदा बोलिए ना, अकीदा क्या? अकीदा इल्म गैब के ताल्लुक से? अच्छा, अकीदा। चलिए ठीक है, अकीदा बताइए पहले। मेरा ये अकीदा है इल्म गैब के ताल्लुक से कि अल्लाह तबारक व तआला ने हम्म अपने हबीब को हम्म। गैब का इल्म अता किया है, यानी छुपी हुई बातों का इल्म बताया है। गैब का इल्म है ना? जी जी, गैब का इल्म। इल्म गैब का नहीं बता रहे ना? अरे क्या पढ़े लिखे क्या हो आप, ये बताओ। मैं जो पूछ गैब का रहा हूँ इल्म वो या सवाल, इल्म गैब? मैं जो इल्म पूछ गैब रहा हूँ या गैब जवाब का दो। इल्म? गैब का एक इल्म मिनट दिया एक है मिनट। या इल्म गैब का दिया है, बताइए। मुझे मालूम है कितनी सलाहियत है तुम्हारे अंदर, कोई पता बात लग नहीं, गया अभी है। पता चल जाएगा। अभी आगे बोलो, पहले सवाल का चलिए मैं जवाब दो। खुली, एकदम खुली साफ सुथरी बात करता हूँ हाँ बोलिए ना, जो साफ सारे सुथरी लोगों को बात। समझ आए। देखिए, हम्म मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ तक इल्म गैब अता किया। हम्म। हाँ, इल्म गैब। हाँ सुनिए। चलिए। हाँ। हाँ। अच्छा कहाँ ये तक? बताइए, एक कहाँ मिनट, तक किया? ये बताइए कि जो कहाँ? माफिल अरहाम है, हाँ। माफिल अरहाम, औरत के पेट में क्या है, रहम में क्या है औरत के? ये यहाँ ये पे गैब अभी है बात या है, क्या है? अभी अभी यहाँ पे बात आ रही है। नहीं, मैं बिल्कुल अभी साफ यहाँ पे सुथरी बात क्लियर आ बात रही कर है। रहा हूँ, घुमाना फिर। अब भागना शुरू कर दिया। अभी तो मैंने कुछ पूछा ही नहीं। मैंने तो आपका इतनी दावा खतरनाक है। बात कर दी कि इससे सुनो बच के सुनो, आदमी जा ही नहीं सकता। अभी आपने कहा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने इल्म गैब अता फरमाया, यही बोला ना? ये जो बच्चा है ये गैब है कि नहीं? ये जो अभी हम वहाँ औरत के पे आ पेट में ही नहीं बच्चा रहे है। हैं। बात अभी कहाँ हो रही है? अभी इधर पहले उसूल पहले बयान करो। मैं तुम्हारी सलाहियत को पहचान गया हूँ, इसीलिए मैंने ये बिल्कुल डायरेक्ट, ये देखो, बिल्कुल एकदम सीधी ग्रुप में बात ये कही। आइडियो जाएगी, सब बोलेंगे इंशाल्लाह। नूरुल हसन एक सवाल का जवाब नहीं दे पाया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से जो दावा किया, वही नहीं बता पा रहा है।
میں نے تو ایسی بات کہہ دی, ہاں. ایک دم ڈائریکٹ بات کہہ دی ارے تو کہ اس میں سے کوئی کیا ڈائریکٹ بات کہہ دی؟ تمہارا یہ دعویٰ ہے پیٹ کہ کا بچہ غیب ہے کہ نہیں, سن بھائی, بارش کہاں سن بھائی, ہوگی, سن کب ہوگی, یہ غیب ہے کہ نہیں, کون دیکھو, کب مرے گا, کہاں مرے گا, کیسے مرے گا, یہ غیب اس ہے کا کہ نہیں. مطلب ہے تم اتنا ڈرے ہوئے ہو کہ ابھی لا اصول پہ ہی حول نہیں ولا بات کر قوت رہے, الا باللہ اتنا العلی ڈرے العظیم. ہوئے ہو کہ اصول پہ ہی نہیں بات کر رہے. علم غیب پہ میں بات تو- کرنا ہے نا, ابھی تم بھاگنے لگے ابھی سے. بھاگ تو تم رہے ہو, میں نے تو سیدھی ہاں تو بات میں تو کہی ہے, اصول میں نے ابھی تو ادھر پوچھ ادھر رہا کی ہوں, بات ابھی نہیں کہاں کہی. بھاگ بھاگ رہے تو ہو, تم ابھی رہے تو ہو. دلیل بھی نہیں علم آئی ہے. غیب ہے یا غیب کا علم ہے, غیب کا علم دیا ہے یا علم غیب دیا ہے, ارے بھاگ تو ہاں تم رہے ہو, غیب کا تم راہ علم فراری دیا, کر رہے ہو. سنو بھائی, غیب کا علم دیا جو ہے جو آپ کا لوگ دعویٰ سنیں ہے. گے, سنو جو سنو جو لوگ سنو سنیں گے تو سمجھ سنو لیں گے کہ بھائی, دیوبندیوں کی ارے صلاحیت کیا وہ ہے, تو کتنی ہے. ابھی آڈیو جائے گی گروپوں میں تو سب سنیں گے. یہ بتاؤ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب کہاں تک دیا گیا, کہاں سے لے کے کہاں تک, بتائیے. جتنی ضرورت ہے اتنا دیا. کہ اچھا کتنی ضرورت تھی؟ ناپنا تمہارا کام ہے, تم ناپ لو انچی ٹیپ لے کے. اچھا تو اتنا ہی تمہارا وہ ہے. انچی اچھا یہ ٹیپ لے کے بتاؤ, تم ناپو, ہمارا کام نہیں ہے ناپنا. تو تمہارے ناپنا تمہارا کام ہے, تم اکابر نے ناپو. تو ناپا ہے, تو تم اپنے اکابر کے خلاف تمہارے اعلیٰ حضرت کہہ رہے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو علم دیا گیا ہے جب سے دنیا بنی ہے قیامت تک کے لیے. تو تم اپنے اعلیٰ حضرت کے ہی عقیدے کے خلاف ہو, جبکہ تمہاری کتاب میں میں لکھا ہے تمہارے کہ گھر سے ہی جو تمہارے اعلیٰ حضرت کے ہم عقیدہ نہ ہو وہ کافر ہے. تو تم تو ان کے حساب سے کافر ہو گئے. میں یہ بات بزرگوں سے ثابت کر دوں گا جو تو بول رہا ہے. میرے نبی کو ماں کانا وما یکون کا علم غیب عطا کیا ہے, ہاں تو مگر وہ وقت آنے پر کیا مراد ہے؟ وہ وقت آنے پر بتاؤں گا, وہ وقت آنے پر بتاؤں گا. اب یہ بتائیے, بتائے گا, ابھی اصول پہ نہیں بات کر رہا ہے, وقت آنے پہ بتائے گا. میں تو تمہارے اصول پر ہی اکابر تو کہہ رہے ہیں کہ بڑبڑائے گا. تو مما کون سے جب سے دنیا بنی ہے اور قیامت تک کے لیے یہ مراد ہے, تم بول رہے وقت آنے پہ بتائے گا. یعنی تم کو صرف اپنے بڑبڑائے گا, تو ادھر ادھر کنی کاٹ کے بھاگ رہا ہے. تم کو اپنے مجھے یہ اکابر بتا, میرا یہ عقیدہ ہے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے یہ علم دیا کہ کس عورت کے پیٹ میں کیا ہے, لڑکی ہے یا لڑکا. تو بتا تیرا یہ عقیدہ ہے کہ نہیں؟ اچھا بس یہ اتنا ہی علم دیا آپ, اچھا پیٹ کا علم دیا, یہی پیٹ کا علم مانتے ہو؟ جب یہ علم ہے تو اور بھی بہت سارے علم ہیں پیٹ کا علم دیوبندیوں کا. ارے تو بڑبڑا کیوں رہا ہے یار, میری بات کیوں رہا, تو پیٹ کا علم خالی مان رہا ہے. ابھی اصول پہ بات کر دیکھ لو مسلمان, یہ ہیں دیو کے بندر. یہ دیکھو, میں جب بولتا ہوں تو بیچ میں بڑبڑاتا ہے, بیچ میں بولتا ہے. یہ ایک نمبر کا جاہل ہے, اور یہ رات مولانا رفایت علی صاحب سے بکواس کر رہا تھا, خباثت بک رہا تھا, اور ایک بات کا ان کی جواب نہیں دے پایا یہ شیطان. کبھی کنڈی کاٹ کے ادھر بھاگ رہا تھا, کبھی کنڈی کاٹ کے ادھر بھاگ رہا تھا, اور ابھی بھی یہ وہی کر رہا ہے. وہ پورے گروپ دیکھ رہا تھا کہ تمہارا مناظر جو ہے ہاں, اختیار کیا, تیری اسی ذلت اور رسوائی کو دیکھ کے تو میں نے تجھے کال کیا ہے. جاہل خود قبول کیا کہ وہ بھاگا ہے. اچھا یہ بتا, حضور کو علم غیب حاصل ہے کہ نہیں؟ اللہ نے جو علم عطا کیا وہ مانتا ہے تو نہیں؟ علم غیب تمہارے اعلیٰ حضرت نے انکار کیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو علم لا غیب حول نہیں ہے. ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. چل ثابت کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اعلیٰ حضرت نے انکار کیا ہے. چل انکار دکھا ان کا. اچھا انکار دکھاؤ. ہاں یہ دکھانا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی کو علم غیب نہیں دیا اور وہ غیب نہیں جانتے, یہ دکھا. اچھا ایسا دیکھا ہے. ہاں انہوں نے کہا ہے, انہوں نے یا خود خدا نے ایسا کہیں کہا ہو, سن بھائی کہاں سن, یا خود خدا نے کہیں کہا ہو کہ میں نے اپنے نبیوں کو غیب کا علم عطا نہیں کیا اور یہ نبی غیب نہیں جانتے. چل ایسی کوئی آیت دکھا. اچھا ہاں, اچھا یہ بات ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم قرآن میں خود انکار کر رہے ہیں کہ میں غیب نہیں جانتا. ارے جاہل, تو نے قرآن پڑھا ہے, قرآن میں کتنے طرح کی آیتیں ہیں, تو جانتا ہے قرآن کو. اچھا تو پڑھا ہے؟ الحمدللہ میں مومن ہوں, ایمان والا ہوں, میں جانتا ہوں کہ کس آیت کا کیا مطلب ہے. اصول ہی تو نہیں بیان کر پا رہا ہے تو کیسے جانے گا؟ ارے جاہل کہیں کے. اچھا حضور کو یہ بات معلوم ہے کہ نہیں, اللہ تعالیٰ نے اس چیز کا بھی علم عطا کیا کہ نہیں کہ عورت کے پیٹ میں لڑکی ہے یا لڑکا؟ بتاتا کیوں نہیں ہے تو, تیرے منہ میں بریلی کا بانس بھرا ہوا ہے یا لیٹرین بھری ہوئی, نجاست بھری ہوئی ہے تیرے تھانوی کی, یہ بتا. نہیں معلوم ہے, چل تو بتا. تیرے نہیں معلوم ہے, حضور کو نہیں معلوم ہے. کس کی نجاست بھری تھی؟ ایک منٹ. اچھا حضور نہیں جانتے کہ کس عورت کے پیٹ میں کیا ہے, لڑکی یا لڑکا؟ یہ قرآن کی آیت کے خلاف ہے. اچھا قرآن کی آیت کے خلاف ہے, نہیں جانتے تھے. ہاں بتاؤ. اچھا قرآن کی آیت پڑھو پہلے. ہاں ایک منٹ, بہت اچھی بات ہے. ایسے کوئی اچھی بات کیا کر اصول کے حساب سے. جی بالکل, میں اصول کے حساب سے بات کروں گا انشاءاللہ. اصول کے حساب سے بات کرو گے.
ہاں انشاءاللہ. ابھی تو اصول تم نے کچھ بیان ہی نہیں کیا ہے. ارے میں سیدھی سیدھی بات کرنا جانتا ہوں. کیا ٹھیک ہے, تو گھما پھرا رہا تھا, تیرے پرکھوں کو میں جان گیا, پہچان گیا, اس لیے میں نے شارٹ کٹ میں تجھ سے بس سیدھی بات رکھی. کیا رکھ دی؟ الحمدللہ میں سامنے والے سے جب بات کرتا ہوں تو اس کو پہچان جاتا ہوں کہ یہ کہاں تک ہے, کتنے پانی میں ہے. تمہارے میں تجھے پہچان گیا کہ تو کتنے پانی میں ہے, اس لیے میں نے تجھ سے ایک دم سیدھی ڈائریکٹ بات مجھے کی. معلوم ہے تو بدتمیزی کرے گا. دیکھ اللہ نہیں تعالیٰ نہیں, بالکل قرآن نہیں, شریف میں فرماتے ہیں, سن, ان بالکل اللہ عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الارحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي ارض تموت ان اللہ علیم خبیر. بے شک اللہ تعالیٰ ہی کو قیامت کی خبر ہے اور وہی پانی برساتا ہے, وہی جانتا ہے کہ جو کچھ رحم میں ہے, یعنی ماں کے پیٹ میں جو کچھ ہے, اور کوئی شخص نہیں جانتا کہ وہ کل کیا عمل کرے گا, کوئی شخص نہیں جانتا کہ وہ کس زمین میں وفات پائے گا. بے شک اللہ تعالیٰ سب باتوں کا جاننے والا ہے. اب اور آگے اب پوری آیت پڑھ کے اس کا پورا ترجمہ کیا, کیا آگے نہیں چھوڑ دیا آپ نے, پوری پڑھی آپ نے, چھوڑ دیا. خیانت کیوں کر رہے ہیں آپ؟ کیا چیز خیانت کیوں کر رہے ہیں پڑھنے میں, خیانت کیوں کر رہے یہ ہیں؟ پوری آیت میں نے پڑھ دیا, اس میں خیانت دوبارہ پڑھیے, دوبارہ اس کا ترجمہ کیجیے. آپ نے خیانت کی ہے پڑھنے میں. اچھا چل دوبارہ پڑھ دیتا ہوں. ان اللہ عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الارحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي ارض تموت ان اللہ علیم خبیر. بے شک اللہ ہی کو ہے قیامت کی خبر اور وہی پانی برساتا ہے, وہی جانتا ہے جو کچھ رحم میں ہے یعنی پیٹ میں ہے, اور کوئی شخص نہیں جانتا کہ وہ کل کیا عمل کرے گا, اور کوئی شخص نہیں جانتا وہ کس زمین میں مرے گا. بے شک اللہ تعالیٰ سب باتوں کا جاننے والا اور باخبر ہے. بتاؤ اب اس میں کیا ہے؟ اچھا, یہ جو آپ نے کہا ہے کہ رکو جاننے والا اور باخبر ہے, یہ جو کہا ہے کہ جاننے والا اور باخبر ہے اللہ تعالیٰ, اللہ تعالیٰ. اچھا اچھا, یعنی اللہ تعالیٰ خود جانتا ہے اور خود باخبر ہے نا؟ ارے ہنسیے مت, دیکھیے یہاں ہنسنے کی دیکھیے. حدیث سن لو, حدیث. ارے سن تو لی, میں دیکھیے یہاں ہنس نہیں رہا ہوں. حدیث بھی ہے اسی تعلق سے, ٹھیک ہے, تفسیریں بھی ہیں, تفسیریں میں بھی. اچھا چلیے وہ ہو گیا. یہ قرآن سب سے پہلے قرآن ہے نا؟ ہاں سب سے پہلے قرآن ہے نا؟ سب سے پہلے قرآن ہے, کیا مطلب؟ جب آپ نے قرآن کی آیت ہی بتا دی, میں نے حدیث بھی مان لی, ایسے کر کے مانیے. اب اگر کوئی حضور کے لیے اس آیت کو پڑھنے کے باوجود یہ عقیدہ رکھے کہ فلاں بزرگ, چاہے وہ غوث اعظم ہو, چاہے وہ خواجہ غریب نواز ہوں, یا کوئی اور بزرگ ہوں, فلاں بزرگ, یعنی حضور غوث اعظم یہ بتا دیتے ہیں کہ کس عورت کے پیٹ میں لڑکا ہے یا لڑکی, تو ایسے شخص کے اوپر حکم کیا آئے گا؟ جب حضور نہیں جانتے تو پھر غوث اعظم بھی نہیں جانتے ہوں گے. اچھا, بہت اچھا, بہت اچھا. اچھا ایک بات بتاؤ جی, ایک اصول بتاؤ. یہ جو قرآن شریف میں انکار کیا گیا ہے کہ کوئی ماں کے پیٹ میں نہیں جانتا اور قیامت کا علم نہیں جانتا, ٹھیک ہے, اور وہ کیا عمل کرے گا یہ نہیں جانتا, تو اگر کوئی جیسے کروڑوں ہیں, اگر اس میں سے کوئی ایک جز اللہ تعالیٰ کسی کو کرامات کے طور پہ عطا فرما دے, تو اس سے یہ ثابت ہوگا کہ وہ سب کچھ جانتا ہے. اچھا, کوئی ایسا بندہ ہے جو علم حضور کو معلوم نہ ہو, وہ حضور کا امتی کو جانتا ہو, ایسا کوئی امتی ہے؟ کوئی دکھائیے مجھے دنیا میں کہ حضور کو تو وہ بات, حضور کو کوئی بات نہ معلوم ہو اور حضور کے امتی کو معلوم ہو. یہ تو میں سب کے لیے کہہ رہا ہوں نا کہ اللہ تعالیٰ اس میں کوئی جزوی حضور کو ساری کائنات کا علم عطا کیا گیا کہ نہیں؟ کن کو؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری کائنات سے زیادہ علم عطا کیا گیا کہ نہیں؟ ہاں, ساری کائنات کے سے زیادہ علم عطا کیا گیا. جب ساری کائنات سے زیادہ علم عطا کیا گیا تو جو ساری کائنات کو علم ہے وہ ہر علم ہمارے نبی کو بھی معلوم ہے. ارے بیوقوف, یہ بتاؤ, ٹھیک ہے, یہ بتاؤ کہ اگر اس طریقے سے مانو گے تو کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ مانتے ہو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ذرہ ذرہ کا علم ہے, سمندر میں کتنی مچھلیاں ہیں, پیڑ پہ کتنے پودے ہیں, اور مرغی کتنا انڈا دے رہی ہے, یہ سب بھی مانتے ہو کیا؟ الحمدللہ ہمارے نبی کو تو سب معلوم ہے. تو چلو کوئی آیت, ایک منٹ, کوئی آیت, کوئی حدیث یا کوئی وہ سب پیش کرو. میں نے کہا نا وہ سب بتاؤں گا انشاءاللہ, میں نے کہا نا سب بتاؤں گا انشاءاللہ, ٹینشن مت لیجیے آپ. کب بتاؤ گے؟
मैं तो अब आप मुझे ये बताइए, एक मिनट, अब आप मुझे ये बताइए कि हुजूर गौसे आजम जानते हैं? छोड़ो ये छोड़ो, एक अरे मिनट, इस आयत का तुमको इनकार है, ये पहले बताओ। मुझे तो इनकार नहीं है, मैं आपकी सुनिए। सुन, अल्लाह ताला जो फरमा रहे हैं कि कोई नहीं जानता कि माँ के पेट में क्या है, कोई नहीं जानता कि इल्म क़यामत का इल्म कब है, उसी के पास है। मगर तो तर्जुमा करने में तुमने खयानत की है उसमें, इसमें शक है क्या अल्लाह ताला के कलाम में? और जो आपने लास्ट वाली एक मिनट भाई साहब, परेशान ना हो, ये हदीस भी एक बार सुन लेते तो अच्छा था। हजरत इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला फरमाते हैं, क़ाल मफ़ातिहुल गैब खम्सुन ला यअलमुहुन्ना इल्लल्लाहु ला यअलमु मा फ़ी गदिन इल्लल्लाहु वला यअलमु नज़ुलल गैबि इल्लल्लाहु वला यअलमु मा फ़िल अरहामि इल्लल्लाहु वला यअलमु अस्साअता इल्लल्लाहु वमा तदरी नफ्सुन माज़ा तक्सिबु गदन वमा तदरी नफ्सुन अय्यु बिअर्ज़िन तमूत। हजरत इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि वो फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, किसने? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि गैब की 5 बातें ऐसी हैं जिन्हें अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। एक ये है कि कल क्या होगा, ये अल्लाह ही जानता है। क़यामत का इल्म अल्लाह ही के पास है, वही बारिश बरसाता है और वही जानता है कि रहम मादर में क्या है। कोई शख्स नहीं जानता कि वो कल क्या कमाएगा, कोई शख्स नहीं जानता कि वो किस जमीन में सरजमीन पर मरेगा। तो ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों पर शक है और अल्लाह की बातों पर शक है, ये बताइए। माशाल्लाह, तो आपने इस बात को तस्लीम किया कि नहीं किया? जब हुजूर ही नहीं जानते ये इल्म, अल्लाह ने जब हुजूर को ही नहीं दिया तो फिर हुजूर के उम्मती को दिया होगा? मुझे आप इतना बताएं। तुम ये बताओ, इस आयत माशाल्लाह, मुझे सुनिए उमर साहब, माशाल्लाह, अरे उमर साहब सुने ना मेरी बात। हदीस पेश कर रहा हूँ और आप अरे यार अपनी लफाजी कर रहे हैं। कोई आयत पेश करो, कोई हदीस इसमें मुसलमानों देखो, ये मेरी बात नहीं सुन रहा है, ये देवबंदियों का मौलवी है, का कॉल पेश करो। ये देवबंदियों का मौलवी है, ये मेरी बात को नहीं सुन रहा है। मैं जो इससे कह रहा हूँ, उमर साहब माशाल्लाह तुम्हारी बात मुझे बड़ी अच्छी लगी, मगर आप मुझे ये बताएं कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब को, अपने महबूब को ही ये इल्म अता नहीं किया, तो फिर क्या हुजूर के उम्मती को ये इल्म अता किया है? हुजूर को या किसी उम्मती को अल्लाह ताला कोई एक जुज किसी को अता फरमाए दें तो ये कुल के खिलाफ नहीं है। बताइए, चलिए और बताइए। तो फिर किसे अता किया है, जरा वो मुझे बताइए। हुजूर गौसे आजम को ये इल्म अता किया है? किसको? तमाम वलियों के सरदार हुजूर गौसे आजम है, हजरत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह। बताइए कौन सी किताब में है? क्या कौन सी किताब में? कौन सी किताब में है कि अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह को ये इल्म अता हुए हैं? जरा बताइए। अरे मैं तो खुद तुमसे पूछ रहा हूँ, सब तमाम वलियों के सरदार हैं हुजूर गौसे आजम, क्या उनको ये इल्म हासिल है? उनको अता किया अल्लाह ताला ने? अरे तो तुम बताओ ना, तुम्हारा दावा है क्या? हुजूर गौसे आजम के लिए मानते हो कि नहीं मानते? मुझे ये बताओ। दावा है क्या? तुम क्या मानते? मेरा दावा ये है, एक मिनट उमर साहब, मेरा दावा ये है कि अरे चुप है गधे हराम की औलाद, जब बोलता हूँ जब बोलने लगता है चुप सुअर। देखो, ये गाली बात जो है ये अपने आला हज़रत की सुन्नत अदा कर रहा है। अबे हरामजादे, जब मैं बोलता हूँ तो बोलता क्यों है? देता वो मुनाफिक है। अब तो देख रहे हो मुसलमानों यार, कितना बड़ा हरामी है ये। अरे जब मैं बोल रहा हूँ तो मेरी बात को सुन ले रहे हरामजादे, सुअर की औलाद, वलदुज़ ज़िना, ज़करुल हिमार, वलीद इब्न मुगीरा, इब्न तैमिया की नापाक औलाद। जब मैं तुझे बता रहा हूँ, पूछ रहा हूँ, तो उससे सुन ले मेरी बात को। जब अल्लाह ताला ने अपने हबीब को ही ये इल्म अता नहीं किया, जब हुजूर गौसे आजम को ये इल्म अता नहीं किया, जब ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह को ये इल्म अता नहीं किया, साबिर पाक कलियारी रहमतुल्लाह अलैह को ये इल्म अता नहीं किया, और तमाम दुनिया के वलियों को ये इल्म जब अता नहीं किया, तो फिर खिलाफ है। तो ये बता। अच्छा, कुरान हदीस के खिलाफ है ना? तो के खिलाफ है। तो जब कुरान हदीस के खिलाफ है, एक मिनट, कुरान हदीस के जब खिलाफ है तो कुरान हदीस तो नहीं मानता, ये मैं कह रहा हूँ। तो अबे जाहिल, तुम नहीं मानते हो। मेरा दावा यह है कि तमाम देवबंदी वहाबी अपने देवबंदी मुल्लाओं के लिए ये इल्म भी तस्लीम करते हैं। सुनो, किसी देवबंदी आलिम को ये इल्म है कि किस औरत के पेट में क्या है, लड़की है या लड़का? अहमद कर, कुरान की आयत पेश कर रहा हूँ, इसको नहीं मान रहा है क्या तू? या अरे मैं मान रहा हूँ जाहिल, तुझे नहीं मालूम है, तुझे नहीं पता। देख कैसे उल्टा लटका के मारता हूँ तुझे मैं। पढ़ लेता हूँ बुखारी शरीफ की। अरे फिर वही बात के ये पढ़, देख रहे हो मुसलमानों, मफातिहुल गैबि खम्सुन इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस साअति व युनज्जिलुल गैस व यअलमु मा फिल अरहामी
वमा तदरी नफ्सुन माजा तक्सिबु गदन वमा तदरी नफ्सुन बिअय्यि अर्दिन तमूत इन्नल्लाह अलीमुन खबीर। ये बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 4627 है, इसमें पढ़ लेना। पहली बात तो ये है कि तुझे आयत का नहीं पता कि कहाँ हमें क्या पढ़ना है। बार बार तू गदन पढ़ रहा है, बार बार गदन पढ़ रहा है। मैंने तुझे इसलिए नहीं रोका कि मैंने कहा यार कहेगा कि देखो पढ़ने में गलती निकाल रहा है। जाहिल, जब तुझे ये नहीं पता कि कहाँ क्या पढ़ा जाएगा, जहाँ आयत हो रही है, जहाँ सांस टूट रही है, वहाँ क्या पढ़ा जाएगा। जाहिल, ये बताओ गदन नहीं है क्या है? गदा है, गदा। वहाँ सांस जब टूट रही है तो वहाँ गदा पढ़ा जाएगा। तो मैं सांस नहीं तोड़ रहा हूँ ना बे। अबे जाहिल कहीं के झूठ बोल रहा है। ये खुद मान लिया जब सांस नहीं तोड़ रहा हूँ तो गदन ही पड़ेगा ना। अबे जाहिल झूठ बोल रहा है। गधे जाहिल तू है, तुझे यही नहीं मालूम, जाके अपने किसी कारी से पूछ इसको क्या पढ़ेंगे। तू सिर्फ मुजोरी कर रहा है, तू सिर्फ मुजोरी नहीं इसमें। अच्छा ये बता, अच्छा कोई देवबंदी आलिम को ये मालूम है, एक मिनट, किसी देवबंदी आलिम को ये मालूम है कि किस औरत के पेट में लड़की है या लड़का? अरे ये बता पहले तो इस आयत पर देवबंदियों के बुजुर्गों को मालूम है मगर नबी को नहीं मालूम। एक मिनट, इस हदीस पर ईमान है कि देखो मुसलमानों, देवबंदियों के जो बुजुर्ग हैं वो ये जानते हैं कि किस औरत के पेट में क्या है, लड़की या लड़का। बस मैं ये दिखाना चाहता था कि ये देवबंदी कितने हरामी होते हैं, कितने शैतान होते हैं कि ये रसूल पाक के लिए इस इल्म को तस्लीम नहीं करते, मगर ये देवबंदी अपने देवबंदियों के लिए ये इल्म भी मान लेते हैं। मना कर रहा है लेकिन ये यहाँ वहाँ भाग रहा है, कुरान और हदीस पर ईमान नहीं। अच्छा, जब कुरान हदीस मना कर रहा है तो देवबंदियों के बुजुर्गों को कैसे मालूम हो गया ये कि किस औरत के पेट में लड़की है या लड़का? क्या चीज? यही इल्म जब अल्लाह ने अपने नबी को नहीं दिया तो देवबंदियों के उलमा को कैसे दे दिया, देवबंदियों के बुजुर्गों को कैसे दे दिया? अच्छा, देवबंदी के बुजुर्ग सब जान जाते थे कि सबके पेट में क्या है, सब माओ के पेट में क्या है, ये कहीं लिखा है? तुम्हारे देवबंदियों का इकरार है। अच्छा चलो ठीक है, वो इबारत पढ़ के जिसमें लिखा हो कि हमारे देवबंदी उलमा सारे माओ के पेट में जो कुछ बच्चे सब जान जाते थे। बता, इबारत पेश कर। अगर मैंने हवाला पेश कर दिया तो इस पर हुक्म क्या लगेगा, पहले ये बता। क्या चीज? जब नबी को ये इल्म हासिल नहीं है, अल्लाह ताला ने जब नबी को नहीं दिया, कुरान के खिलाफ हो रहा है ये। अगर नबी को हम मान लें तो ये कुरान के खिलाफ है। मैं भी तो फिर हुजूर के एक मिनट में दिखा दे कि वो बुजुर्ग सारे माओ के पेटों में जो चीज रहता था वो जान जाते थे। चल ऐसी इबारत देखा। एक मिनट, अभी मैं तुझे बताऊंगा। बस मुझे इतना बता, जब ये इल्म अल्लाह ताला ने हुजूर को अता नहीं किया, यहाँ पेश कर हुजूर को, अगर हुजूर को हम मान, अरे चुप ना गधे, जब हम हुजूर को ये इल्म मान, अबे सुअर के बच्चे चुपता क्यों नहीं यार? देख रहे हो मुसलमानों, हदीस भी पढ़ा उसका तो। अबे जाहिल हरामी वलदुज़्ज़िना साले, ऐसे बात होती है? जाहिल कहीं के, वाह बेटा, ऐसे बात होती है? सुन्नत अदा कर रहा है। अबे ऐसे बात होती है? ऐसे बात होती है जैसे तू कर रहा है? ये मुनाफिक आदमी। अरे ऐसे बात होती है? मैं जब बोलता हूँ बड़बड़ाने लगता है। मैंने तेरी बात को कितने प्यार से सुना है, कितने सब्र के साथ मैंने तेरी बात को सुना। नहीं पेश कर पा रहा है, ना कोई हदीस पेश कर पा रहा है इसके ताल्लुक से, अपने अकीदे के ताल्लुक से, ना कोई कुरान की आयत ना हदीस। गालीबाज बना रहा है, गालीबाज है। जो तूने लास्ट वाली आयत पढ़ी है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह अलीमुल खबीर, इसका मतलब है अल्लाह ताला जानने वाला और बताने वाला है। अल्लाह ताला जानता है और बताता है, समझा? खबर है, इसका ये मतलब है। और अब दूसरी बात, और अगर इसका ये सुन, और अगर इसका ये सुन, अगर बाखबर बताने वाला नहीं, सुन बताने वाला नहीं, इसमें फाइल नहीं है। अरे सुन तो ले, इसमें फाइल और इसमें फाइल मौलवी, सुन तो ले। नहीं मालूम है किसने कहा तुझे बताने वाला है वो? अगर नहीं बताने वाला है, अल्लाह ताला नहीं जानता, खुद ही जानता है, खुद ही खबर रखता है, तो सुन तो ले। अरे सुन तो ले, अरे सुन तो ले यार। अगर वाकई अल्लाह ताला खुद जानता है और किसी को नहीं बताता, खुद इल्म रखता है, किसी को नहीं बताता, तो फिर ये इल्म सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के पास ही होना चाहिए, किसी बंदे के पास नहीं होना चाहिए। क्या इधर उधर की मंदिर? अरे बताना, हाँ ना में जवाब दे। कुरान की आयत है तेरे पास, ना हदीस रसूल है, ना किसी फिर वही बात, मुहद्दिसीन ना मुफस्सिरीन की तफसीर। मैंने कुरान की आयत तो वो पढ़ दी ना, तुझे सुना दी लास्ट वाली। अब मुझे ये बता, तफसीर में बताऊं क्या? अरे फिर वही बात, तेरे बस की कोई बात नहीं है। तेरे बस तुम्हारा मौलवी अशरफ थानवी, तू बड़बड़ करेगा मुझे मालूम है, तू बड़बड़ ही करेगा। मैं जब बोलता हूँ बड़बड़ करने लगता है। अब सुनेगा मेरी बात को? हाँ बोल। इस पर हुक्म क्या आएगा जब जो हुजूर के लिए ये माने कि हुजूर को ये मालूम है कि औरत के पेट में क्या है, लड़की है लड़का, उस पर हुक्म क्या आएगा? अगर कुरान के खिलाफ करेगा तो काफिर हो जाएगा, तो काफिर होगा कि नहीं होगा ये बताओ? क्या चीज का?
قرآن کے خلاف کوئی عقیدہ رکھتا ہے، قرآن کے خلاف اگر اپنا عقیدہ کوئی بناتا ہے کیسا عقیدہ؟ تو وہ اگر کوئی عقیدہ یہ بناتا ہے کہ جو جتنے ماؤں کے پیٹوں میں ہے سب وہ جانتا ہے تو بالکل قرآن کے خلاف ہے. تو کافر ہے کہ نہیں یہ بتاؤ. ارے پاگل میں کیا بول رہا ہوں وہ سن. سیدھا سیدھا بول، کافر ہے کہ نہیں ہے وہ بندہ؟ یہ بول تیرے پاس کوئی دم ہے، کوئی چیز پیش کر. کسی تو حکم ہی نہیں لگا پا رہا ہے. جتنے ماؤں کے پیٹوں میں تو سمجھ گیا میں تجھے کہاں لٹکا کے ماروں گا. تو سمجھ گیا تجھے کہاں لٹکا کے ماروں گا. تیری حیثیت ہے کیا رجا خانی؟ الحمدللہ میری حیثیت ہے. تیری حیثیت تو دکھا. چل لگا حکم. اوقات ہے تو دکھا. لگا حکم. اوقات لگا حکم. اوقات ہے تو دکھا بے. لگا حکم. کیا چیز کا حکم لگاؤ؟ حکم لگا. کیا چیز کا؟ جب حضور نہیں جانتے، اللہ تعالیٰ نے حضور کو ہی نہیں دیا. اب ایک گدھے گامڑ میں کیا بول رہا ہوں. اور حضور کے لیے یہ علم مان لینا، تسلیم کر لینا قرآن کے خلاف ہے. قرآن کے خلاف کرنے والا تو کافر ہے. قرآن حدیث تو نہیں مانتا. قرآن کے خلاف کرنے والا تو کافر ہے کہ نہیں ہے یہ بتا. میں تجھ سے پوچھ رہا ہوں نا. ہاں ہاں ہو کر رہا ہے. وہ بھی ایک بھی چیز نہیں پیش کر رہا. میں کہہ رہا ہوں کہ کوئی کسی بھی اکابر کا یہ دکھا دے کہ تیرے اکابر کا دکھا رہا ہوں، تھانوی کا. جتنے ماؤں کا پیٹ ہے وہ سب اس کو جانتے ہیں، ایسا دکھائے گا؟ کتنا بڑا حرامی ہے. دیکھو مسلمانوں کتنا بڑا حرامی ہے یہ. دیکھ لو. سب کو معلوم ہے کہ بریلوی ایک نمبر کا حرامی ہوتا ہے. اعلیٰ حضرت ہی ویسے ہی تھا. سمجھا؟ تیرا لگ رہا ہے تو جماعتیوں کی محنت کا نتیجہ ہے. لگ رہا ہے تیرے ماموں اور نانا کی اولاد لگ رہا ہے تو مجھے. تیرے ماموں نانا نے نا تیری ماں کی گود بھر کے بھیجی تھی وہیں سے. خود کہا ہے کہ یہ نامرد ہے. سمجھا؟ تو وہ تو تیرے تھانوی نے کہا ہے. وہ تو تیرے تھانوی نے کہا ہے. تو سالے ایک نمبر کا حرامی ہے. کیوں مجھے مجبور کر رہا ہے تو غلط بولنے پہ سالے سور کی اولاد. مجبور تو اپنے اعلیٰ حضرت کی سنت ہی ادا کر رہا ہے. وہ گالی باز تھا تو بھی گالی باز ہے. اس میں فرق کیا ہے؟ جو جیسا سکھا کے جائے گا ویسے ہی بولے گا. ابے حرام زادے، جب تیرا باپ تھانوی خود اپنی کتاب میں لکھ رہا ہے کہ عبداللہ خان راجپوت کے پاس جب کوئی عورت تعویذ لینے جاتی یا کوئی بندہ تعویذ لینے جاتا تو وہ بتا دیتا تھا کہ جا تیرے گھر میں لڑکی ہوگی یا لڑکا. اچھا یہ بتاؤ، اس میں یہ لکھا ہے کہ وہ سارے ماؤں کے پیٹوں میں جانتا تھا؟ ارے اس میں جب یہ کہہ دیا کہ جو وہ بتلا دیتا تھا وہی ہوتا تھا، جو وہ بتلا دیتا. دیکھو مسلمانوں میں حوالہ لگاؤں گا اس حرامی کی کتاب کا. آیا نا اپنی اوقات پہ. یہاں دیکھ مفسرین، یہی تو میں تجھ سے اگلوانا چاہ رہا تھا. دیکھو مسلمانوں، یہ لوگ رسول پاک کے لیے کسی چیز کو تسلیم نہیں کرتے. مگر میں نے اس کے گھر کا حوالہ دیا ہے اور یہ مجوری کر رہا ہے. یہ حرام زادہ یہ مجوری کر رہا ہے. مجوری. بات ادھر سن. ارے حرام زادے سور کی اولاد سور کے بچے اب مجھے تو یہ ثابت کر کے بتا سارے ماؤں کے پیٹ. تیرا باپ عبداللہ خان راجپوت کیسے جان جاتا تھا کہ فلاں عورت کے پیٹ میں لڑکی ہے یا لڑکا ہے؟ یہ مفسرین نے محدثین نے اصول بنایا ہے کہ کوئی ایک خبر اللہ تعالیٰ معجزات کے طور پر یا کرامات کے طور پر بتا دے تو اس کے خلاف نہیں ہے. کہاں لکھا ہے تھا؟ وہاں کہاں لکھا ہے تھا؟ جو وہ عبداللہ راجپوت بتاتا تھا ویسا ہی ہوتا تھا. کبھی ایسا ہوا ہی نہیں کہ عبداللہ راجپوت نے لڑکی بتائی ہو اور لڑکا ہوا ہو، یا لڑکا بتایا ہو لڑکی ہوئی ہو. ایسا کبھی ہوا ہی نہیں. تھانوی کی مہر ہے اس پہ. کس پہ ہے؟ چل بتا. عبارت پیش کر. عبارت پیش کر. عبارت لے. عبارت پیش کر. چل عبارت لے. واٹس ایپ پہ عبارت لے. ہاں ابھی بتاتا ہوں تجھے. ارے کہاں بھاگ گیا بھائی؟ جلدی کر. ابے سور کی اولاد لائن پر رہے. ابھی میں تیرے باپ کا حوالہ دیتا ہوں. رجا خانی جو ہے گالی باز وہ ایسے ہی ہوتا ہے. جو اعلیٰ حضرت کا جو وفادار ہوتا ہے وہ گالی باز ہوتا ہے. دیکھ واٹس ایپ میں آ جلدی سے. کیا چیز؟ ابے حرام زادے، جس کو لفظ بولنے نہ آئے، جس کو لفظ استعمال کرنے نہ آئے، کیا بات کرے گا وہ ہم سے؟ چل واٹس ایپ میں آ جا. دونوں حوالے بھیج دیے میں نے. اسی لیے میں خاموش تھا. تجھے بولنے دے رہا تھا کہ بول. دیکھ پڑھ ذرا ابھی سے حرامی. پڑھ ابھی سے. پڑھ کے بتا مجھے ذرا ابھی سے. تو اپنے اعلیٰ حضرت کو حرامی ثابت کر رہا ہے. پڑھ اسے پڑھ کے بتا. دیکھ کیا لکھا ہے صفحہ نمبر 185 پہ. کیا لکھا ہے پڑھ کے بتا. اور قوم کے راجپوت تھے اور حضرت کے خاص مریدوں میں تھے.
उनकी हालत ये थी कि अगर किसी के घर में हमल होता और वो ताबीज लेने आता तो आप फरमा दिया करते थे कि तेरे घर में लड़की होगी या लड़का, और जो आप बतला देते थे वही होता था। हाँ, इसमें ये तरह खान भी लिख रहा है। अरे सुनना, नूरुल हसन रजा खान नहीं, मुझे ये बता कि जब रसूलुल्लाह को ये इल्म अल्लाह ताला ने नहीं दिया तो ये तेरे घर के शैतान को कैसे दे दिया, मुझे ये बता। अरे आप बताए, आप सुनेगा बात को। और दूसरा हवाला और सुन, दूसरा हवाला और सुन, बात को। मौलाना हबीबुर रहमान, बात को सुनेगा। सुन बे मौलाना हबीबुर रहमान साहब, बात को सुनेगा। अबे रजा खानी बात सुना, चल तू सुना। मुसलमानों में देखो फैसला तुम्हें करना है। अगर वाकई तुम रसूलुल्लाह के गुलाम हो, रसूलुल्लाह के उम्मती हो, तो इन हरामी शैतानों से, इन देव के बंदरों से बचो, अपने ईमान को बचाओ। मैं ये हवाला दे रहा हूँ इसीलिए दे रहा हूँ ताकि इन हरामियों से बच सको, अपने ईमान को बचा सको। इसमें कोई इबारत ऐसी है क्या, बता। हाँ, इसमें इबारत ऐसी है। कैसी है? इसमें जितने माओ के पेटों में रहते, जितने, अबे हरामजादे, जब ये मैंने नाजायज नस्ल, देखो मुसलमानों, देखो मुसलमानों, देखो मुसलमानों, ये गाली गलौज देख रहे हैं, देखो अब किस तरह बात को ये घुमा रहा है। बस फैसला आपको करना है, फैसला कर लीजिएगा। जो इल्म अल्लाह ताला ने अपने हबीब को अता नहीं किया, जो रसूलुल्लाह को अता नहीं किया, वो इल्म देव के बंदरों को कैसे अता कर दिया, मैं यही तो जानना चाहता हूँ। इसीलिए तो बुलवा रहा था सब कुछ। मगर ये रजा खानी कुरान हदीस का भी मुनकिर। अच्छा, ये से अब्दुल्ला राजपूत को कैसे मालूम हो गया, ये बता। खाइन आदमी है। जो इल्म रसूलुल्लाह को मालूम ना हो सका, अल्लाह ताला ने जो इल्म रसूलुल्लाह को ना दिया, वो इसे अब्दुल्ला राजपूत को कैसे दे दिया, बता। ये सारे जो जितने, अरे बता ना, बता उनकी बात। देखो मुसलमानों, अगर कोई फैसला आपको करना है मुसलमानों, अपने ईमान और अकीदे को बचाओ। ये देवबंदी वो शैतान हरामी है खिलाफ नहीं, ये रसूल पाक के किसी कमाल को तस्लीम नहीं करते, मगर अपने शैतानों के हर कमाल को तस्लीम कर लेते हैं, चाहे वो झूठा ही क्यों ना हो। नूरुल हसन, अब बता थानवी कुरान का मुनकिर है कि नहीं? तो कुरान का मुनकिर है, कुरान का मुनकिर काफिर है कि नहीं, बोल। कुरान का मुनकिर तेरे थानवी ने अब्दुल्ला राजपूत के लिए कैसे माना? कुरान थानवी ने वो कुरान की आयत नहीं पढ़ी थी कि अल्लाह ताला ने 5 इल्म किसी को अता नहीं किए? माओ के पेटों में रहते थे। अबे हरामजादे, एक हो या दो, तो कुरान में ये कहा है कि एक दो औरत का मान लेना है, जान लेना, ये कोई बात नहीं है। चल दिखा कुरान में एक दो औरतों के हमल का जान लेना, कोई अबे बताना मुझे, बता दो, मैं निकाल के उलमा ने कहा है। पहली बात तो तूने आयत का तर्जुमा ही गलत किया, आयत के तर्जुमा करने में खयानत की। मैंने तुझे छोड़ा, इसलिए छोड़ा कि मैं तुझे अभी अब्दुल्ला राजपूत को मार के लाके लताड़ के मारूंगा। क्या होना चाहिए ये बता। अरे तर्जुमा जो भी हो तो छोड़, तूने तो तर्जुमा कर दिया ना। खबर देने वाला। अबे हरामजादे, अब तू खबर देने वाला क्यों कह रहा है? तेरा तो मानना ये है कि अल्लाह ताला जानता है, अल्लाह ताला खुद जानता है, खुद खबर रखता है। तेरा तो यही अकीदा, अल्लाह ताला जानने वाला है, खबर रखने वाला है। तेरा तो ये अकीदा है ही नहीं कि अल्लाह ताला जानता है और खबर बताने वाला है। तेरा तो ये अकीदा है ही नहीं ना। किसने कहा? अब बता, थानवी काफिर हुआ कि नहीं हुआ कुरान के खिलाफ बकवास करके? अबे बकवास आदमी तो कुछ भी। ये थानवी का बुढ़ा कैसे जान गया कि किस औरत के पेट में क्या है, लड़की है लड़का? मेरी आइडियो सुन ले जो इसमें है पहले। अबे हरामजादे, सुअर के बच्चे। नूरुल हसन रजा खानी सुनना। और एक और हवाला सुन ले, देख इसमें लिखा है करने नहीं दे रहा है ये। हजरत शाह अब्दुल रहीम लानतुल्लाहि अलैह के खलीफा थे, बड़े जबरदस्त साहिब कष्ट की ये हालत थी कि कोई लड़का लड़की के लिए ताबीज मांगता तो बेतकल्लुफ फरमाते थे जा तेरे लड़की होगी या लड़का। मैंने कहा था जो वो बता देता था, तुझे कहते थे लड़की होगी या लड़का, लड़का होगा या लड़की, जो भी कह दिया वही हुआ। लोगों ने अर्ज किया कि हजरत ये आप कैसे बता देते हैं? फरमाया क्या करूं, बेमुहाबा मौलूद की सूरत मेरे सामने आ जाती है। ओ हरामी वाला तुझीना ज़करुल हिमार वलीद इब्न मुगीरा इब्न तैमिया की नापाक औलाद पड़े हुए बदबूदार के थानवी के नापाक पिल्ले। अब मैं तेरा कॉल काट रहा हूँ, एक और तेरे शैतान का। आप जिस व्यक्ति से बात कर रहे हैं उन्होंने आपकी कॉल को मौलवी आस मोहम्मद आप बोलिए। ये मुजरा मत कर, कव्वाली यहाँ नहीं हो रही है, समझा? यहाँ इल्मी बात हो रही है। कुरान और हदीस का मुनकिर है क्या तू? ओ नूरुल मोहम्मद देवबंदी साहब बोलिए। कुरान क्या चीज किससे कर रहे हो बात? एक देव का बंदर है, हरामी है एक लाइन पर। ये आप तो बहुत अच्छी बात करते हो, मगर ये शैतान
इसी तरह के होते हैं। तो दे रहा है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी तो कर रहा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, जो इल्म अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह को नहीं दिया, की हदीस वो है, थानवी ने अपने घर के बुजुर्ग को मान लिया। वही बात चल रही थी अभी।